मैं ड्यूटी से वापस आ रही थी कि अपने पीछे कदमों की आवाज़ सुनाई दी। मैंने तवज्जो न दी, लेकिन जब कदमों की चाप मुसलसल आती रही तो मैं समझ गई कि कोई है जो मेरे पीछे कुछ फासले से चला आ रहा है। अगले दिन भी जब बस से उतरी तो वो मेरे पीछे उतर पड़ा, और आज भी इसके कदमों की चाप मुसलसल मेरा पीछा करती रही। सुबह शाम जब यही होने लगा तो मैं घबरा गई। मेरे हालात ऐसे थे कि मुलाजमत नागुज़ीर हो गई थी, वरना मैं घर की ठंडी छांव से कभी बाहर ना निकलती। बस की खिड़की से सर टिका कर सोचती कि आखिर क्यों कर पीछा करने वालों या इनको घूरने वालों की निगाहों से बच सकती हूँ। अपनी मंजिल पे आ गई। दिल खुश हुआ कि अब इस लोफर से जान छूटी। सड़क पर आई, इसे पीछे आते देखा तो मेरे सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। तब ही ताव में आकर मैंने दो चार सुना दी। इसी वक्त कुछ लोग पास से गुजर रहे थे। वो समझे शायद इस शख्स ने मुझे छेड़ा है। वो इसकी मरम्मत की खातिर आगे बढ़े। तभी वो नौजवान घबरा गया। इसने कहा, बखुदा मैंने कुछ नहीं किया, मैं तो अपने रास्ते जा रहा था। जाने इनको क्या गलत फहमी हुई है। इसने मुझसे पूछा, क्या इसने आपको छेड़ा है? नहीं, छेड़ा तो नहीं, लेकिन मेरा पीछा तो करता है। मैंने बताया, मैं इनका पीछा नहीं कर रहा, ये मेरे घर का रास्ता है, मैं अपने घर जा रहा हूँ। क्या अपने घर जाना भी कोई जुर्म है? तो फिर मैंने मुड़कर नहीं देखा। लोगों ने इसकी क्या दुर्गत बनाई। मैं तेज तेज कदम उठाती अपनी राह हुई थी। अलबत्ता शोर मेरे कानों में ताक़ुब करता रहा। घर पहुंची तो परेशान और थकी हुई लग रही थी। शाम से रात हो गई, मैं अफसुर्दगी के गिरदाब से न निकल सकी। अगले दिन ड्यूटी पर जाने के लिए बस स्टॉप पर आई तो वो फिर मिला, लेकिन आज इसके चेहरे पर चमक बिल्कुल मान थी। इसने एक नज़र मुझे देखा, फिर नजरें झुका ली। मैं समझ गई कि वाकई हमारे करीबो जवार में रहता है, और मैंने गलत फहमी में ये समझ लिया कि वो मेरे ताक़ुब में आता है। असल में यही बात सही थी कि वो अपने घर जा रहा होता था। इस वक्त इसके चेहरे पर जो तासुरात थे, मैं इन्हें कोई नाम नहीं दे सकी। मैं खुद को मुजरिम समझ रही थी। इसकी तस्वीर मेरी आंखों में रह गई। इसकी आंखों में शिकवा था, बेबसी थी, लेकिन नफरत नहीं थी। फैक्ट्री आकर मैं ड्यूटी सही से अंजाम न दे सकी, और हजार कोशिश के बावजूद इसे जहन से ना निकाल सकी। गरचा इसके लिए मैं कोई नर्म गोशा अपने दिल में ना रखती थी, लेकिन इसके बारे में सोचती ज़रूर थी। काश मैं उजलत में इस पर ना बरसती तो आज मेरे दिल में इतनी कसक ना होती। इस कैफियत से छुटकारा पाने का बस एक ही तरीका था कि मैं इससे माफ़ी मांग लूँ। मुझे इल्म हो चुका था कि वो लोग इस इलाके में नए आए थे, और इनका घर भी हमसे ज़्यादा दूर न था, मगर कौन सा घर था ये मालूम ना था। रोज इरादा करती थी इससे बात करूंगी, मगर कर ना पाती। स्टॉप पर काफी रश होता था। सवाल जवाब तो दरकिनार, इसकी तरफ देखना मुश्किल हो जाता था। 2 माह गुजर गए। रफ्ता रफ्ता इससे बात करने की ख्वाहिश शिद्दत इख्तियार कर गई। मेरे दिल का सुकून और रातों की नींद बर्बाद हो गई, लेकिन मैं इससे बात करने और माफ़ी मांगने की जुर्रत न कर सकी। वो रोज़ ही बस स्टॉप पर नजर आ जाता था, फिर इसे कैसे फरामोश कर सकती थी। एक रोज़ जब शिद्दत की गर्मी थी और बस स्टॉप पर रश कम था, इक्का दुक्का लोग थे, वो भी वहाँ मौसम की शिद्दत से बेनियाज पसीने में शराबोर खड़ा था। अचानक आंधी चली और मिट्टी भरी हवा से मेरी आंखें बंद हो गईं। तभी मेरे हाथ से कुछ कागजात निकलकर सड़क पर उड़ने लगे। वो बेइख्तियार इनको पकड़ने को दौड़ा। इसे इस बात की भी परवाह न थी कि इसके सामने से बस आ रही है। कागज पकड़कर वो हाँफता हुआ वापस आया और मेरे सामने कर दिए। मैं हैरत से इसे तकने लगी। इसके खुश्क लबों ने एक दो बार जुम्बिश की, लेकिन कोई आवाज़ ना निकली। मैं मुंतज़िर ही रही कि कोई सवाल करे तो मैं जवाब दूं। तभी बस आ गई। मुझे आज बस का जल्द आना खल रहा था। हम बस में चढ़े। जगह ना थी, सिर्फ 2 नशिस्तों वाली एक सीट खाली थी। मैं नशिस्त पर बैठ गई, लेकिन वो खड़ा रहा। तब मैंने कहा, आप भी बैठ जाएं, यहाँ जगह खाली है। इसकी हैरत दीदनी थी, जैसे मैंने अनहोनी बात कर दी हो। ताहम वो मेरे बराबर वाली नशिस्त पर बैठ गया। बस मुसाफिरों से खचाखच भरी हुई थी। किसी की परवाह किए बगैर इसने मुझसे एक सवाल किया, आपका नाम क्या है? मुझे एहसास हुआ कि सब लोग हमारी तरफ मुतवज्जा हो चुके हैं। तब ही दिल की आवाज़ का गला घोट कर मैंने मुनाफिकत इख्तियार कर ली और बुरा मानकर कहा, मेरा जो भी नाम है, आपको इससे क्या? आप किस लिए पूछ रहे हैं? मैं आपकी इज्जत करता हूँ, इसलिए आपका नाम जानना चाहता हूँ। अपने काम से काम रखिए, मैंने ज़रा बुलंद आवाज़ में कहा तो लोग हमारी तरफ देखने लगे। तभी इसका रंग उड़ गया। एहसास शर्मिंदगी से इसके माथे पर नमी आ गई, और कुछ ही देर में ये नमी इसकी आंखों से आंसू बनकर टपक पड़ी। इसी वक्त बस रुकी और वो उतर गया। मेरा जी चाहा मैं इसके साथ ही उतर जाऊं, इसका बाजू थाम कर माफ़ी मांग लूं, लेकिन लोगों के खौफ से ऐसा ना कर सकी। रास्ता कटना मुश्किल हो गया। दिल पर मनो बोझ पड़ गया। सांस भी लेना दुश्वार हुआ। इन दिनों में कोई एक लम्हा भी ऐसा न था जब इसका ख्याल मेरे साथ ना था। सोच सोच कर मैं हलकान हो गई थी। मैं इसका नाम ना जानती थी, लिहाजा इसके मुताल्लिक किसी से पूछ भी ना सकती थी। किसी से पूछती भी तो क्या, एक अजनबी के लिए मेरा बुरा हाल हो गया। वो अजनबी और इसका कुर्ब मुझे पहले बुरा लगा, और अब इसकी गैर हाजिरी भी मुझे बहुत बुरी तरह खल रही थी।
ایک روز دفتر جانے کے لیے میں بس میں سوار ہوئی، سیٹ پر بیٹھی ہوئی تھی کہ وہ مجھے نظر آ گیا اپنے دوستوں کے ساتھ۔ دل اسے دیکھ کر جی اٹھا، زور سے اسے پکار کر اپنی طرف بلانا چاہا تو لوگوں کا سمندر بیچ میں آ گیا۔ دوست باتیں کر رہے تھے اور وہ چپ تھا، اس کے ہونٹوں پر مہر لگی ہوئی تھی، بے دلی سے ادھر ادھر دیکھ رہا تھا جیسے اسے ان کی باتوں سے کوئی دلچسپی نہ ہو۔ تبھی جو ہی اس کی نظر مجھ پر پڑی وہ الٹے قدموں بس سے اتر گیا۔ اتنے دن سے جس کا انتظار تھا وہ مجھے دیکھتے ہی پلٹ گیا تھا۔ اچانک ہی میرے ذہن نے سوچا کیوں نہ ان لڑکوں سے ہی اس کے بارے میں پوچھوں۔ تبھی میں نے ان میں سے ایک سے کہا کہ وہ میرا کزن تھا، لیکن وہ کیوں اتر گیا ہے؟ اس نے بے اختیار کہا، کون؟ وہ جو بھی اترا ہے۔ آفاق، دوسرا بولا۔ ہاں وہی۔ میں نے سکون کا سانس لیا، مجھے اس کا نام معلوم ہو چکا تھا۔ میں نے کہا، آپ اس تک میرا میسج پہنچا دیں گے؟ مجھے اس سے ضروری بات کہنی ہے، بلکہ ایسا کریں مجھے اس کے گھر تک لے چلیے، میں ان کا گھر بھول گئی ہوں۔ کیوں نہیں باجی؟ ان میں سے ایک لڑکے نے کہا۔ جب میں اپنی منزل پر اتری تو ان میں سے ایک لڑکا جس کا نام رشید تھا میرے ساتھ ہی اتر گیا اور میرے آگے آگے چلنے لگا۔ جب ہم اس کے گھر پہنچے تو اس کی بہن نے ہمارا استقبال کیا۔ سردیوں کا موسم تھا، وہ دھوپ میں چارپائی پر لیٹا تھا اور اس نے اپنا بازو منہ پر رکھا ہوا تھا۔ میں نے اس کے پاس جا کر اسے پکارا، آفاق۔ اس نے آنکھیں کھول کر مجھے دیکھا اور پھٹی پھٹی آنکھوں سے مجھے تکنے لگا۔ میں تم کو منانے آئی ہوں، تم سے معافی مانگنے آئی ہوں، یہ بتانے آئی ہوں کہ تم کو میری امی جان نے بلوایا ہے۔ اس کی حیرت زدہ آنکھوں میں بہت ویرانی بھری تھی۔ میں خود کو اس کی ذمہ داری سمجھنے لگی۔ میں نے کہا، آفاق، پہلے دن مجھے غلط فہمی ہوئی تھی، میں سمجھی تھی تم شاید غلط قسم کے لڑکے ہو۔ دوسری بار لوگوں سے ڈر کر میں نے ایسا کہہ دیا۔ لوگ ہمیں گھور رہے تھے، اس لیے مجھے معاف کر دو۔ دراصل میں خود تم سے بات کرنا چاہتی تھی، معافی مانگنا چاہتی تھی، لیکن جب لوگ متوجہ ہو گئے تو میں شرمسار ہو گئی۔ کوئی بات نہیں، لوگوں نے تمہاری خاطر میری بے عزتی کی، مگر میں نے اسے اپنی عزت افزائی سمجھا، کیونکہ میں تم سے نفرت نہیں کرتا۔ میں تمہاری نگرانی ضرور کرتا رہتا ہوں۔ جانتی ہو کیوں؟ تمہارے محلے کے 2-3 نوجوان جو آوارہ مزاج ہیں اور جانتے ہیں کہ تم ایک بیوہ ماں کی بیٹی ہو، مجبوراً گھر سے نکلتی ہو، وہ تمہیں نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، کیونکہ تمہارا کوئی بھائی بھی نہیں ہے جس کا ان کو خوف ہوتا۔ ایک روز وہ محلے کے چوک میں کھڑے تمہیں ستانے اور تمہارا پیچھا کرنے کا پلان بنا رہے تھے۔ میں نے ان کی باتیں سنی، ان کو ٹوکا، وہ خاموش ہو گئے کیونکہ وہ جانتے تھے کہ میرے والد صاحب پولیس میں ہیں، تاہم وہ باز نہیں آ سکتے تھے۔ ان میں سے ایک ہر روز باری باری تمہارا پیچھا کرتا تھا۔ میں بھی اسی بس میں جان بوجھ کر سوار ہو جاتا تھا جس میں تم کو جانا ہوتا۔ یہ بس بالکل میرے دفتر کے سامنے رکتی ہے، لہٰذا میں بائک پر جانے کے بجائے بس پر جانے لگا، صرف تمہاری خاطر۔ تم نے انہی لوگوں کے سامنے میری اہانت کرائی، مگر تم بھی سچی تھی۔ آفاق کی باتیں سن کر میں حیران رہ گئی، کیا واقعی اس نے مجھے ہنڈوں سے بچانے کے لیے دکھ برداشت کیا ہے؟ میرے دل میں اس کی قدر و منزلت اور بڑھ گئی۔ انسان کی نیت کا عکس اس کے چہرے پر ہوتا ہے۔ میرا جی چاہا اس کے قدموں میں بیٹھ جاؤں، میری آنکھوں سے آنسو چھلک گئے۔ اس کی بہن ہمارے لیے چائے لے آئی تھی۔ اس نے اپنی بہن سے میرا تعارف اس طرح کرایا، ان کا نام فریدہ ہے، یہ میرے آفس میں کام کرتی ہیں، ان کو امی جان سے ملواؤ، پھر تم بھی تیار ہو جاؤ، ہم دونوں ان کے گھر چھوڑنے جائیں گے۔ میں یہاں 2 گھڑی کو آئی تھی، مگر مجھے یہاں اتنی عزت ملی کہ جی چاہا ہمیشہ کے لیے یہاں ہی رہ جاؤں۔ آفاق اور نجمہ مجھے گھر چھوڑنے آئے، امی سے ملے۔ امی کو آفاق بہت اچھا لگا۔ انہوں نے نجمہ سے کہا، میں تمہاری امی سے ملنا چاہتی ہوں، میں ان کو بھی آپ کے پاس لے آؤں گی۔ نجمہ نے جواب دیا۔ اس کے بعد میرے سر سے بوجھ اتر گیا۔ آفاق مجھ سے ناراض نہیں تھا، اس نے مجھے معاف کر دیا تھا، وہ مجھ سے نفرت نہیں کرتا تھا، دل ہی دل میں مجھے چاہتا تھا۔ اس واقعے کے بعد آفاق کی والدہ نے مجھے بہو بنانے کا فیصلہ کر لیا۔ ایک روز وہ رشتہ طلب کرنے آئیں، وہ خوشحال لوگ تھے، جبکہ میں ایک گارمنٹ فیکٹری میں کام کرتی تھی، پھر بھی انہوں نے اس فرق کو نہیں دیکھا۔ میں بہت خوش ہوئی اور میرے من کی مراد پوری ہو گئی۔ شکر ہے کہ میری قسمت میں ایک اچھے انسان کا انتخاب لکھا گیا تھا اور ایک نیک نوجوان نے مجھے پسند کیا تھا۔ میری والدہ نے بھی اچھی طرح تسلی کرنے کے بعد اس رشتے کو قبول کیا۔ میری امی جان سخت مزاج ضرور تھیں، مگر نادان نہیں، وہ محلے کے لوگوں کو خوب اچھی طرح سے جانتی تھیں، ان میں فراست تھی، تبھی انہوں نے آفاق کو دیکھتے ہی پسند کر لیا تھا۔ یوں آفاق کی شادی مجھ سے ہو گئی۔ میں خوش قسمت ہوں کہ ایک ایسے انسان اور شریف گھرانے کی بہو بن کر خاندانی لوگوں میں آ گئی۔ انہوں نے مجھے عزت دی، ورنہ غلط انتخاب سے میری زندگی تباہ بھی ہو سکتی تھی۔ تو کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ اگر پسند آئی ہو تو اس کو لائک کر دیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔